ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जिस ख़तरनाक सूरत-ए-हाल का इदराक पूरी दुनिया को था, शायद पाकिस्तानियों को या हमारे हुक्मरानों को नहीं था, अब वो ख़तरा सर पर आकर खड़ा हो चुका है। सऊदी अरब ने न्यू लेबर कानून अप्लाई कर दिया है, जिसके तहत पूरे सऊदी अरब में पाकिस्तानियों समेत तमाम गैर मुल्कियों को फारग करने का फ़ैसला कर लिया गया है। वो तमाम पाकिस्तानी और गैर मुल्की जो सऊदी अरब के अंदर बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स में काम करते हैं, सऊदी अरब की मैनेजमेंट में काम करते थे या किसी बड़ी जगह पर काम करते थे, उन सब को इस नए कानून के तहत फारिग कर दिया जाएगा। नाज़रीन, अब लोकल सऊदी को सिर्फ काम करने की इजाज़त होगी और तमाम पाकिस्तानियों समेत दीगर गैर मुल्की जितने भी हैं, अब उनको फारिग किया जाएगा। आज के बाद सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरब के जितने भी शॉपिंग मॉल्स हैं, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लोकल सऊदी अरब के रहायशी काम कर सकेंगे और गैर मुल्की अब काम नहीं कर पाएंगे। सऊदी अरब ने ऐलान किया है कि अब हमारे पास ऑयल रेवेन्यू कम इतना हो चुका है कि इस वक्त एम्प्लॉयमेंट तकरीबन 15% से ऊपर चली गई है और ख़वातीन के लिए एम्प्लॉयमेंट 35% तक चली गई है। लिहाजा इस वक्त सऊदी अरब की तकरीबन 3.5 करोड़ के करीब लोकल आबादी है और 1 करोड़ 20 लाख के करीब इस वक्त गैर मुल्की सऊदी अरब के अंदर रहते हैं, काम करते हैं, जिसमें तकरीबन 50% आबादी जॉब लेस हो रही है। नाज़रीन, अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर इमरान खान और रियासत पाकिस्तान को सोचना पड़ेगा कि ये क्या होने जा रहा है। अभी तक सऊदी हुकूमत ने पूरी तरह डिटेल्स में तफसीलात जारी नहीं की, जिसके तहत ये पता चले कि क्या वहाँ पर जो पाकिस्तानियों की माल के अंदर शॉपिंग्स हैं, मतलब शॉप्स हैं, क्या उनको भी फारिग होना पड़ेगा, उनको भी बाहर निकालना पड़ेगा, या अभी सिर्फ ये कानून वर्कर्स और मैनेजमेंट की हद तक है। अब सऊदी अरब में वही लोग काम करेंगे जो निचले लेवल पर काम करते हैं, जहाँ पर सऊदी काम नहीं कर सकते, मतलब सफाई का काम हो गया, बल्दिया का काम, ऐसे काम जो सऊदी नहीं करना चाहते और नहीं करते हैं। मुश्किल काम सऊदी करते भी नहीं। इन लोगों ने हमेशा अय्याशी की ज़िंदगी गुजारी है, इजी और साफ़ सुथरा काम करते हैं। धूप के अंदर काम करना हो, बिल्डिंग बनाने का काम हो, अभी तक पाकिस्तानी, इंडियन और बांग्लादेशी ही करते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता होटल्स में आप देखेंगे वहाँ पर जो पाकिस्तानी, बांग्लादेशी और इंडियंस काम करते हैं, ये उनको भी फारिग करना शुरू कर देंगे। नाज़रीन, अब जब बहुत बड़ी तादाद में सऊदी अरब से लोग वापस आएंगे, उनका मुस्तकबिल क्या होगा? कुछ पाकिस्तानी तो सऊदी अरब में इसलिए जाते हैं कि जब दिल चाहता है उम्रा कर लेते हैं, हज करने चले जाते हैं, जब उनका दिल करता है तो वो मस्जिद नबवी चले जाते हैं और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चले जाते हैं, वो मक्का में चले जाते हैं। लेकिन अब तो सूरत हाल इतनी ख़राब हो गई है कि सऊदी अरब ने ऐलान किया है कि अब सिर्फ वही लोग हज या उम्रा करेंगे जो कोरोना वैक्सीन लगवा कर आएंगे। अब बेचारे पाकिस्तानी जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी सऊदी अरब में निकाल दी है, सऊदी अरब के अंदर आहिस्ता आहिस्ता उनको जॉब से निकाला जाएगा। पाकिस्तानी ही नहीं, तमाम गैर मुल्की अफराद को सऊदी अरब से निकाला जाएगा। मोहम्मद बिन सलमान ने जो अपनी 2020 से 2030 की पॉलिसी वाज़े की थी, उन्होंने उसमें यह बात की थी कि मैंने लोकल शहरियों को जॉब्स देनी है। और अल वलीद बिन तलाल ने 2012 में सऊदी अरब के अंदर आगाह कर दिया था कि हमारे पास सिर्फ चंद साल बाकी हैं, इसके बाद तेल निकलना बंद हो जाएगा। पहले अमेरिका भी सऊदी अरब से तेल लेता था, उन्होंने भी सऊदी अरब से तेल लेना बंद कर दिया। चाइना ने भी ईरान से अरबों डॉलर का मुआहदा कर लिया। नाज़रीन, अब ईरान के ऊपर से पाबंदियाँ हटने का वक्त आ गया। ईरान मार्केट में मज़ीद तेल फेंकेगा और तेल की मज़ीद कीमतें गिरेंगी तो सऊदी अरब के रेवेन्यू में इजाफा नहीं होगा। उसके अलावा कोरोना की वजह से वहाँ पर हज और उम्रा नहीं हो रहा, कोरोना की वजह से होटल्स की बुकिंग नहीं हो रही है। यही वजह है तेज़ी से लोग जॉब लेस हो रहे हैं। लिहाजा जो लोकल सऊदी हैं, उन्होंने हुकूमत से कहा है कि हमें जॉब्स चाहिए। उनको जॉब कैसे देनी है? नाज़रीन, नया काम तो इस कोरोना की वजह से कोई सऊदी अरब तो क्या पूरी दुनिया में नहीं हो रहा है। इसलिए जो सऊदी अरब के अंदर गैर मुल्की हैं, उनको निकाल कर लोकल सऊदी अरब्स को जॉब देनी है, मतलब लोकल बाशिंदों को। सऊदी अरब की बढ़ती हुई इकानमी बिल्कुल बंद पड़ी है, वहाँ पर कोई हज नहीं हो रहा, उम्रा नहीं हो रहा, तेल भी बहुत से ममालिक ने लेना बंद कर दिया है।
مارکیٹس کے اندر بھونچال آیا ہوا ہے، وہاں پر خریدار نہیں ہے۔ مارکیٹس میں خریدار نہ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جب غیر ملکی حج عمرہ کرنے کے لیے سعودی عرب میں جاتے تھے تو ظاہر سی بات ہے وہ وہاں سے سامان بھی خریدتے تھے، وہ ٹکٹیں بھی خریدتے تھے، ہوٹلز میں ٹھہرتے تھے، موبائل وغیرہ خریدتے تھے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جن سے کسی بھی ملک کی اکانومی چلتی ہے۔ اکانومی چلتی ہے تو ہی پھر جابز پیدا ہوتی ہیں۔ یہ تمام چیزیں ختم ہوتی جا رہی ہیں اور آنے والے وقت میں جو سعودی عرب میں غیر ملکی ٹیکسی چلاتے ہیں وہ بھی لوکل سٹیزن کو دے دی جائیں گی، یعنی جو غیر ملکی ہیں ان کو فارغ کر دیا جائے گا۔ یہ اتنا بڑا بھونچال آنے والا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ ناظرین، اب تھوڑی بات پاکستان کے بارے میں کرتے ہیں۔ کیا پاکستان کے اندر ہم تیار ہیں؟ پاکستان کی حکومت کیا کر رہی ہے؟ یہ جو بیچارے بے روزگار ہوں گے، یہ لوگ بلین ڈالر سالانہ سعودی عرب سے پاکستان بھیجتے ہیں، پاکستان کی اکانومی چلتی ہے، لیکن آج تک کسی بھی پاکستان کی حکومت نے پردیس میں مزدوری کرنے والوں کے لیے پاکستان میں کوئی قانون نہیں بنایا۔ یہ ہر روز اپنی تنخواہ میں اضافہ کرنے کے لیے قانون ضرور بناتے ہیں، اسمبلی میں بل پاس کرتے ہیں۔ پاکستان کی حکومت کو چاہیے کہ جب کوئی ایسی پرابلم آئے تو اس کا کوئی نہ کوئی حل نکلنا چاہیے۔ پاکستان کی حکومت کو چاہیے کہ ان کے حال پہ رحم کرے، ان بیچاروں کا سوچیں۔ یہ محنت کرنے والے لوگ ہیں، اگر ان کو خدا نہ خواستہ نکالا گیا تو پھر کیا باقی بچے گا ان کے پاس؟ آپ کو اپنے ملک کی ڈائریکشن ٹھیک کرنی پڑے گی، نہیں تو اس ملک کے حالات اتنے خراب ہو جائیں گے کہ یہاں پر کرائم بڑھ جائے گا، کرائم ریٹ بڑھ جائے گا، ان کو روکنا پھر ناممکن ہو جائے گا۔ ناظرین، اگر سعودی عرب اپنی نئی یہ جو پالیسی بنا رہا ہے اس میں وہ کامیابی سے کام شروع کر دیتا ہے اور حقیقی معنوں میں پاکستانیوں کو سعودی عرب سے نکل کر پاکستان واپس آنا پڑتا ہے، تو سوچیں ذرا کہ جو پاکستانی سعودی عرب میں آلریڈی کام کر رہے ہیں، جو اپنی جابز میں جو 20 سال سے 10 سال سے وہاں پہ سیٹل ہیں، اگر وہ واپس آ جائیں گے تو جتنا بھی سعودی عرب میں کوئی بھائی جو سعودی عرب میں رہتا ہے تو وہ یہ جانتا ہوگا کہ جو لوگ سعودیہ میں پیسے کماتے ہیں وہ اپنے پاس جمع نہیں کرتے ہیں، وہ بینک بیلنس نہیں بناتے۔ ان کا کام ہوتا ہے کہ وہ پاکستان اپنے رشتہ داروں کو، اپنے ماں باپ کو، اپنے گھر والوں کو بھیجتے رہتے ہیں۔ گھر والے جو ہوتے ہیں وہ جمع پونجی نہیں اکٹھی کرتے، وہ بھی کوئی مطلب کہ بیٹی کا بیاہ ہو گیا، کوئی بھی اور کام ہو گیا، کوئی مطلب گھر بنانا ہو گیا، کوئی زمین لینی، کسی نہ کسی کام میں وہ انویسٹ کرتے رہتے ہیں، لگا رہتا ہے۔ یا تو اب وہ سعودی جب واپس آئیں گے تو انہیں اپنے گھر بار بیچنے پڑیں گے، اپنی جو چیزیں انہوں نے کی ہوئی ہیں، لی ہوئی ہیں، وہ بھی انہیں بیچنی پڑیں گی، تب جا کے وہ پاکستان پہ سروائیو کر سکیں گے، پاکستان میں سروائیو کر سکیں گے، اور تب جا کے وہ مطلب کہ کئی سارے پرابلم سے بچ پائیں گے۔ لیکن اب ایشو یہ ہو رہا ہے کہ جب کسی کے گھر میں پیسہ ہی نہیں ہوگا، ایک دم سے سعودی عرب سے پاکستان میں لوگ آ جائیں گے، تو کیا ہماری حکومت کے پاس کوئی ایسا آپشن موجود ہے کہ وہ ہمارے لوگوں کو نئی جابز دے دیں گے جن سے ان کے گھر چل سکیں؟ آلریڈی الحمدللہ پاکستان میں پہلے ہی غربت بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، اور غربت کی وجہ سے کرائم ریٹ جو ہے بہت ہائی لیول پر چلا گیا ہے۔ کچھ لوگ ڈکیتیاں کر رہے ہیں، قتل و غارت کر رہے ہیں، اور ان ڈکیتیوں کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سرعام مار دیے جاتے ہیں۔ آج کل ہر بندے کی نظر سے کوئی نہ کوئی ایسی خبر نکل رہی ہوتی ہے، اگر آپ اخبارات اٹھا کر دیکھ لیں، اگر آپ ٹی وی چینلز پہ دیکھ لیں، اگر آپ سوشل میڈیاز پہ دیکھ لیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایسا صفحہ گزرے گا جہاں پہ آپ کو یہ دیکھے بغیر لگے کہ مطلب کوئی بھی ایسی خبر آپ کی نظروں میں گزر جائے گی، آپ کو کوئی خالی صفحہ نہیں ملے گا جس پہ کوئی کرنٹ افیئر کے حوالے سے، مطلب لڑائی جھگڑے کے حوالے سے، غربت کے حوالے سے، قتل و غارت کے حوالے سے کوئی خبر نہیں ہوگی۔ تو پاکستان میں جاب لیس لوگ جو ہیں آلریڈی موجود ہیں، اوپر سے اگر 1 کروڑ لوگ اور آ گئے تو مجھے لگتا ہے کہ پاکستان تو کیا۔ تو اس لیے دعا کریں کہ اللہ کریم ہمارے پاکستان کی حکومت کو اللہ کریم ہدایت دے، اور یہ سمجھیں کہ پاکستانی عوام کی پرابلمز کیا ہیں، یہ صرف اپنے پرابلم نہ سلجھائیں، یہ عوام کی طرف بھی تھوڑا سا فوکس کر لیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ نئی خبر نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، اللہ نے کے بعد۔